बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला की ज़ात बाबरकत के लिए और तमाम दरूद व सलाम नबी आखिर ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर। नाज़रीन, आज की जो अपडेट्स हैं वो आपके सामने रखते हैं। आज 6 जजेस के ख़त का जो मामला है वो सारी जगह पे मौजूद बहस रहा है। जजेस ने जो ख़त लिखा था उसके ऊपर हुकूमत ने एक इंक्वायरी कमीशन तश्कील दिया था। एक रुकनी इंक्वायरी कमीशन था और वो कमीशन जो है वो ख़त्म हो गया है। उसकी वजह ये है कि उसकी जो सरबराही करने वाले थे जस्टिस जिलानी, उन्होंने इस कमीशन का हिस्सा बनने से इनकार कर दिया। उसके बाद की जो एक डेवलपमेंट थी वो बहुत ही ज़्यादा जो दिलचस्प थी, और वो ये कि सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले को टेकअप कर लिया है। चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट जस्टिस काजी फाइज ईसा ने जो है वो इस मामले के ऊपर आज खुद नोटिस ले लिया, और आज खुद नोटिस लेके उन्होंने एक बेंच भी कॉन्स्टिट्यूट कर दिया जो 7 रुकनी बेंच है। सुप्रीम कोर्ट के जजेस उसके अंदर बैठ के इस केस को सुनेंगे, और ये केस की समाअत जो है वो बुध वाले रोज 11 बजे फिक्स की गई है। कोर्ट रूम नंबर 1 के अंदर जो है इस केस की समाअत होगी। देखते हैं कि अब बुध के दिन जो है वो सुप्रीम कोर्ट जो है वो इस केस को किस तरह से आगे लेके चलती है। ये 6 जजेस के मामला नहीं है, ये पाकिस्तान के अंदर जुडिशरी का मामला है, पाकिस्तान के अंदर इंसाफ का मामला है, ये पाकिस्तान के अंदर बुनियादी इंसानी हकूक का मामला है। ये सिर्फ जजेस के साथ ही मुंसलिक नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तान के 25 करोड़ अवाम जो है वो इस केस के साथ जुड़े हुए हैं। और देखते हैं कि चीफ जस्टिस और उनकी टीम जो है वो इसके ऊपर जो है वो क्या हुक्म सादर करती है, क्या फैसला देती है। उसकी वजह यह है कि आप अगर थोड़ा सा पीछे जाएं तो आज से एक चंद रोज पहले जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 मुअज़्ज़ज़ जो जजेस साहबान थे, उन्होंने एक खत लिखा था जिसमें उन्होंने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को एड्रेस किया, और उस खत के अंदर उन्होंने उन तमाम हालात का जिक्र किया जिन हालात के अंदर जो जजेस वो काम कर रहे हैं और जिस तरह से उनके फैसलों के ऊपर जो असरअंदाज हुआ जा रहा है। इस खत का जिक्र करते हुए जजेस ने जो उसके अंदर जो तजवीज़ रखी थी, और वो तजवीज़ ये रखी थी कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जो हमारे कंडक्ट का जायज़ा लेती है, यहाँ पर जो है सिक्योरिटी एजेंसीज और एग्जीक्यूटिव के इंटरफेरेंस के हवाले से किसी किस्म के कोई रूल जो है वो मौजूद नहीं है। लिहाजा सुप्रीम जुडिशल काउंसिल इस चीज़ को डिटरमाइन करे कि किस तरह से ये जजेस अपना काम को आगे जारी रख सकते हैं। और इसके हवाले से उन्होंने ये सजेशन भी दी थी कि एक जुडिशल कन्वेंशन बुलाया जाए। उस जुडिशल कन्वेंशन के अंदर तमाम जजेस को मदऊ किया जाए जो सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट्स के हों, और उन तमाम जजेस के साथ जो मिलकर एक बहस की जाए और इसका एक फैसला किया जाए कि इस तरह के हालात के अंदर किस तरह से जुडिशरी अपने काम को आगे बढ़ा सकती है। लेकिन अफसोस की बात यह कि यहाँ पर हमारे पाकिस्तान के अंदर ये रिवाज चीज़ें पा चुकी हैं कि जब कोई मामला हमारे सामने आता है हम उसको हल करने के बजाय उसको हमेशा उलझा देते हैं। इसी तरह का ये रवैया देखने में आया कि चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ने चीफ एग्जीक्यूटिव पाकिस्तान मियाँ शहबाज शरीफ के साथ मिल के जो है एक इंक्वायरी कमीशन तश्कील देने की जो तजवीज़ रखी, और उस तजवीज़ के मुताबिक वफाकी हुकूमत ने, वफाकी काबीना ने उसकी मंजूरी दी, और एक रुकनी कमीशन तश्कील दिया गया जिसकी जो सरबराही साबका चीफ जस्टिस जिलानी कर रहे थे। और आज जो है जस्टिस जिलानी ने इस इंक्वायरी कमीशन का हिस्सा बनने से इनकार कर दिया। उसके बाद की जो डेवलपमेंट हुई, सुप्रीम कोर्ट ने इसके ऊपर सुमोटो ले लिया है। अब देखना यह है कि सुप्रीम कोर्ट इसके ऊपर अपना सुमोटो लेके किस तरह से वो इस मामले को आगे लेके चलेगी, जबकि इस 7 रुकनी जो बेंच कॉन्स्टिट्यूट किया गया है, इसके बेंच के कॉन्स्टिट्यूट करने के ऊपर भी बहुत सारे एतराज़ात आ रहे हैं। उसकी वजह यह है कि बहुत सारे जूनियर जजेस को जो है वो इसके अंदर शामिल किया गया और सीनियर जजेस को जो है वो इग्नोर किया गया। खासतौर पर जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस आयशा मलिक जो है उनको इस बेंच के अंदर शामिल नहीं किया गया, और इसके साथ दीगर जजेस को भी इस बेंच में शामिल नहीं किया गया। और मुतालबा ये किया जा रहा था अगर सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले के ऊपर एक्शन लेना था तो सुप्रीम कोर्ट को इसके ऊपर फुल कोर्ट जो है वो बनानी चाहिए थी, ताकि तमाम जजेस जो है सुप्रीम कोर्ट के तमाम जजेस इसके अंदर बैठते और बैठ के अपना फैसला देते। क्योंकि ये मामला एक जज का नहीं, 2 जज का नहीं, किसी खास हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट का नहीं, तमाम जगहों पर जो है वो जजेस को बेशुमार जो है वो इस तरह के दबाव का सामना और इस दबाव का हल बहरहाल निकलना इंतहाई ज़रूरी है, क्योंकि ये बुनियादी इंसानी हकूक से जुड़ा हुआ मामला है। जी नाज़रीन, इसके साथ साथ आपको बताता चलूँ कि आज ये 6 जजेस का जो मामला था इसकी पार्लियामेंट के अंदर भी गूंज रही। आज कौमी असम्बली के इजलास के अंदर जहाँ पे अपोजिशन लीडर को बोलने का मौका दिया गया, और अपोजिशन के जो लीडर्स थे उन्होंने इस बात के ऊपर कौमी असम्बली के अंदर बात करना चाहिए, और उन्होंने स्पीकर को इस बात की तरफ
جو ہے وہ توجہ بھی ان کی مبذول کروائی کہ یہ بہت زیادہ اہم معاملہ ہے، اس کے اوپر جو ہے وہ ہماری جو نا گفتگو ہونی چاہیے، ڈیبیٹ ہونی چاہیے اسمبلی کے اندر، دونوں سائڈس کے اوپر ہونی چاہیے، تاکہ دونوں سائڈ جو ہے اپنا اپنا ورژن رکھیں اور مل کر جو ہے وہ ہم اس معاملے کو جو ہے وہ جوڈیشری کی انڈیپینڈنس کو جو ہے وہ ہم انشور کر سکیں۔ لیکن فی الحال یہ ڈیبیٹ نہیں ہو سکی۔ اسپیکر صاحب نے کہا کہ میں آپ کے جو ریکویسٹ ہے اس کو دیکھ کے اس کے اوپر رولنگ دوں گا، اور ابھی تک فی الحال جو ہے وہ قومی اسمبلی کا اجلاس جو ہے وہ مؤخر کر دیا گیا ہے، اس کے اوپر بحث نہیں ہو سکی۔ جی ناظرین، آپ اپنی دوسری سٹوری کی طرف جاتے ہیں کہ آج بانی چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان کے خلاف جو توشہ خانہ کیس کے اندر ان کو سزا دی گئی تھی، 14 سالہ سزا دی گئی تھی، جس کے اندر عمران خان کے ساتھ ساتھ ان کی اہلیہ بشرا بی بی بھی شامل تھیں، ان کو 14 سال کی سزا دی گئی تھی۔ آج وہ سزا جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے معطل کر دی ہے۔ آج جب اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس کیس کو سنا جانے لگا تو اس وقت جو ہے وہ جسٹس عامر فاروق نے یہ کہا کہ یہ اگر آپ اپیل کی بات کریں گے تو ابھی چونکہ سائفر کیس کی اپیل چل رہی ہے تو لہٰذا ہم ان دونوں اپیلوں کو اکٹھا نہیں سن سکتے، ہمارے پاس اتنا وقت نہیں ہے۔ اگر ہم ایک ایک کر کے یہ تمام کیسز کو سنیں گے، اگر آپ اپیل کے اوپر جانا چاہتے ہیں تو ہم اس کیس کو لیٹ کرنا پڑے گا، اور اگر آپ سزا معطلی پہ جانا چاہتے ہیں تو ہم اس کو ابھی سن لیتے ہیں۔ بہرحال بالآخر جو ہے وہ بیرسٹر علی ظفر نے جو ہے اس کے پاس دلائل دیے، اور اس وقت جو پراسیکیوٹر تھے، جو نیب کے پراسیکیوٹر تھے امجد پرویز، انہوں نے اس بات کے اوپر اپنی کنسنٹ شو کی کہ اگر عدالت یہ سزا کو معطل کرنا چاہتی ہے تو ہمیں اس بات پہ کوئی اعتراض نہیں ہے۔ جی ناظرین، اس کے بارے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو توشہ خانہ کیس تھا، جب اس کی پروسیڈنگ جاری تھی تو اس وقت بھی یہی کہا جا رہا تھا کہ جس طرح جلدی کے اندر جو ہے اس پروسیڈنگ کو چلایا جا رہا ہے، بہت سارے لوپ ہولز رکھے جا رہے ہیں، اور اس کا فائدہ جو ہے وہ بالآخر عمران خان کو پہنچے گا۔ اس کی وجہ یہ کہ جب یہ کیس اسلام آباد ہائی کورٹ میں اپیل کے اندر جائے گا، مین اپیل میں جائے گا، تو یہ کیس جو ہے وہ سسٹین نہیں کر سکے گا، یہ اڑ جائے گا، یہ فارغ ہو جائے گا۔ اس کے اندر سزا جو دی گئی ہے، یہ سزا جو ہے وہ سیاسی طور پر اثر انداز ہونے کے لیے دی گئی تھی، کیونکہ ان دنوں کے اندر جو الیکشن ہونے والے تھے، اور طاقتوروں کو یہی سوچنا تھا کہ اگر ہم اس کیس کے اندر جو ہے وہ عمران خان کو سزا دیں گے تو شاید ان کی ریپوٹیشن جو ہے وہ عوام کے اندر خراب ہو اور عوام ان کو ووٹ نہ دے۔ لیکن معاملہ بہرحال یکسر مختلف رہا، عوام نے اپنے بھرپور اعتماد کا اظہار عمران خان کو اور اس کی پارٹی کے اوپر کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ اب جو یہ کیس کی جو ہے اس کی سزا کے معطل ہونا وہ بالکل روز روشن کی طرح یہاں تھا، سب کو نظر آ رہا تھا کہ یہ کیس جو ہے سسٹین نہیں کر سکے گا۔ بالآخر جو ہے آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس کیس کے اوپر جو ہے وہ اپنا جو فیصلہ جاری کر دیا ہے، اور عمران خان اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کی جو توشہ خانہ کیس کے اندر 14 سالہ کی سزا دی گئی تھی اس کو معطل کر دیا۔ اب مین اپیل جو ہے وہ سائفر کیس کے بعد سنی جائے گی۔ سائفر کیس کے حوالے سے بات کرتا چلوں کہ کل منگل کے روز اسلام آباد کے اندر اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر یہ سائفر کیس کی سماعت فکس ہے، اور اس کیس کے اندر عمران خان کے جو وکیل ہے سلمان صفدر، وہ اپنے دلائل جاری رکھیں گے، اور جو پچھلے ہفتے جب یہ کیس کی پروسیڈنگ جو اس کو مؤخر کیا گیا تھا تو اس وقت یہ طے پایا تھا کہ منگل والے دن جو ہے وہ میکسیمم ٹائم دیا جائے گا، کیونکہ اس سے پہلے اس کیس کو 1 گھنٹہ روزانہ کے حساب سے ٹائم دیا جا رہا تھا، اور اب یہ توقع کی جا رہی ہے کہ منگل کے روز جو ہے وہ سلمان صفدر اپنے دلائل مکمل کر لیں گے، اور بہت جلد جو ہے وہ یہ کیس سائفر کیس جو انتہائی کمزور بنیادوں پر کھڑا ہوا ہے، اور یہ کیس بھی اٹھ جائے گا، اور اس کے اندر سے بھی عمران خان باعزت جو بری ہو جائیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ شاہد محمود قریشی جو اس کیس کے اندر جو کو ایکیوزڈ ہے، ان کو بھی سزا دی گئی تھی، وہ بھی اس کیس میں سے بری ہو جائیں گے۔ جی ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ جو لیٹسٹ اپڈیٹ ہے وہ یہ کہ پاکستان تحریک انصاف نے بھرپور احتجاجی سیاست جو ہے وہ کرنے کا اعلان کیا۔ اس سلسلے میں کل جو ہے وہ پشاور کے اندر ایک بہت بڑی ریلی بھی ہوئی، بہت ساری جو وہ لاکھوں کارکنوں نے اس کے اندر شرکت کی۔ پاکستان تحریک انصاف کی مین لیڈرشپ جو ہے وہ بیرسٹر گوہر جو تھے چیئرمین پی ٹی آئی، وہ بھی اس ریلی کے اندر شامل ہوئے، اور لوگوں کا ایک ہی مطالبہ تھا کہ عمران خان کو رہا کیا جائے، اور عمران خان کے ساتھ جو دیگر اسیران ہیں جس میں خواتین بھی شامل ہیں ان کو بھی رہا کیا جانا چاہیے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ عید کے بعد جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف نے ایک بہت بڑی جو ہے وہ موو کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اس کے اندر ریلیاں اور دھرنے اور جلسے بھی شامل ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ حکومت ان تمام چیزوں کو کس طرح سے انکاؤنٹر کرتی ہے۔ مزید تفصیلات آپ کے ساتھ اگلی ویڈیو میں شیئر کریں گے، تب تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔